अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन, मिराज का मौजू इस्लामी तारीख की एक नुमाया शख्सियत जलीलुल क़द्र साहब रसूल खलीफा चहारम अमीरुल मुमिनीन अमीरुल मुत्तकीन मुश्किल कुशा शेर खुदा इमामुल आरिफीन ताजदार औलिया असदुल्लाह गालिब मलूद काबा रफ़ीक पैगंबर दामाद रसूल ज़ोज बतूल फातिह खैबर हामिल ज़ुल्फ़कार हसनैन करीमैन के वालिद माजिद हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा हैदर करार अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में है। आपके इसमें ग्रामी अली कुनियत अबुल हसन और अबू तराब और आपकी अलकबात असदुल्ला हैदर करार मुर्तज़ा शेर खुदा और मुश्किल कुशा है। आपके वालिद माजिद का नाम अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब जो कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के चचा हैं। आपकी वालदा माजिदा का नाम फातिमा बिनते असद जो कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की भतीजी थी। हज़रत अली नबी करीम अलैहिस्सलाम के चचाज़ाद भाई और दामाद भी हैं। आपकी पैदाइश आमिल फील के 30 बरस बाद जबकि रसूल पाक अलैहिस्सलाम के ऐलान नबूवत फरमाने के 10 साल कबल मक्का मुकर्रमा में खाना काबा में हुई। हज़रत अली करमुल्लाह वजह बनी हाशिम के चश्म चिराग थे। ये खानदान हरम काबा की खिदमात, सकाया ज़मज़म के इंतज़ामात की निगरानी और हिजाज किराम के साथ ताउन और इमदाद के लिहाज में मक्का का मुमताज़ खानदान था। अलावाज़ी बनी हाशिम को सबसे बड़ा शर्फ अल्लाह ताला की बारगाह से नसीब हुआ। वो नबी आखिरी ज़मान सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत है जो कि दूसरे तमाम अज़ाज़ा से बुलंदतर है। आपका शजरा नसब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। शजरा नसब इस तरह से है: हज़रत अली करमुल्लाह वजह बिन अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और आपकी वालदा माजिदा भी हाशमी है। उनकी तरफ से शजरा नसब इस तरह से है: फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बिनते असद बिनते हाशिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। इस तरह आप नजीबुल तरफ़ैन हाशमी है। आपकी वालदा माजिदा फातिमा बिनते असद ये पहली हाशमी खातून है जिन्होंने इस्लाम कबूल किया और हिजरत फरमाई, मदीना तैयबा में वफ़ात पाई और जन्नतुल बकी में दफन है। जब उन्होंने वफ़ात पाई तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उन्हें अपने कुर्ते का कफन पहनाया और उनकी मैयत के सरहाने खड़े होकर फरमाया, ऐ मेरी माँ, अल्लाह आप पर रहम करे। आप मेरी माँ के बाद माँ थी। आपको खुद लिबास की जरूरत होती थी लेकिन आप मुझे लिबास पहनाती थी। आपको खुद खाने की जरूरत होती थी लेकिन आप मुझे खिलाती थी। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके जनाजे को कंधा मुबारक दिया और अपना पैराहन जिसमें अतहर से उतारा, फरमाया कि सभी कफन में शामिल कर दो। जब हजरत फातिमा को कब्र में उतारा जाने लगा तो सरकार दो जहां कब्र में उतरे और लहद में लेटकर चच्ची की कब्र को मुतबरिक और मुनव्वर कर दिया। सहाबा इकराम ने वजह पूछी तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मरहुमा मेरी हकीकी माँ तो नहीं थी लेकिन मुझे कभी भी कमी महसूस नहीं होने दी। फरमाया कि मैं उनकी कब्र में इसलिए लेटा हूँ ताकि मेरी चच्ची का जिस्म अजाब कब्र से महफूज रहे और उनकी कब्र जन्नत का बाग बन जाए। और पेहरान कफन के साथ इसलिए शामिल कर दिया ताकि मेरी चच्ची जब जन्नत में दाखिल हो जाए तो अहले जन्नत को पता चल जाए कि नबी की चच्ची और मोहसना आ रही है। शफीक और मेहरबान चच्ची के लिए रहमत दो आलम का ये अंदाज बेपनाह मोहब्बत और उल्फत का आईनादार है। सुभान अल्लाह। हज़रत अली करमुल्लाह वजह की पैदाइश खाना काबा में हुई, इसलिए आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मलूद काबा भी कहा जाता है। रवायत में है कि आपकी वालदा माजिदा खाना काबा का तवाफ कर रही थी कि दर्द ज़रा शुरू हो गया। उसी वक्त खाना काबा की दीवार शक हुई। आप खाना काबा के अंदर दाखिल हो गई और वहीं हज़रत अली करमुल्लाह वजह की विलादत बासादत हुई। आपकी वालदा माजिदा का बयान है कि हज़रत अली ने पैदा होने के 3 दिन तक दूध नहीं नोश फरमाया, जिसकी वजह से सब घर वाले परेशान हो गए। इस बात की खबर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई। आप तशरीफ लाए और हज़रत अली करमुल्लाह वजह को अपने गोश रहमत में लेकर प्यार फरमाया और गुट्टी के तौर पर अपनी ज़बानी अतर आपके दहन में डाल दी और आपका नाम भी तजवीज़ फरमाया। हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने लड़कपन ही से गोश मुस्तफ़ा में होश संभाला, का शाना नबूवत में परवरिश पाई। आँख खुलते ही सरकार दो आलम का जमाल जहां आरा देखा। मुंह में जाने वाली सबसे पहली चीज सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाब दहन था। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने सिर्फ 3 और एक रवायत में है कि 5 साल अपने वालिदैन के जेर साया परवरिश पाई। इसके बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साया रहमत में ले लिया और आपकी तरबियत फरमाने लगे। इस तरह आपको रसूल पाक अलैहिस्सलाम के आगोश मोहब्बत में तालीम और तरबियत नसीब हुई। उस लड़कपन की अजमतों का क्या ठिकाना जो हमले वही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जेर साया बसर हुआ।
آپ نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی باتیں سنی، عادتیں سیکھی، ہرگز بتوں کی نجاست سے آپ کا دامن مبارک کبھی آلودہ نہ ہوا، اسی لیے لقب کریم کرم اللہ تعالی وجہ ملا۔ آپ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کائنہ تھے، یہی وجہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ حافظ قرآن پاک کے معانی و مطالب پر آپ کو مکمل عبور حاصل تھا، مشکل سے مشکل فیصلے بھی قرآن و سنت کی روشنی میں حل کر لیتے تھے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان علی شان ہے کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ آپ علم و حکمت کے بحر بے کنار ہیں، علوم و فنون کی تمام نہریں آپ کے دریائے حکمت سے جاری ساری ہیں۔ پوری امت میں علم فقہ، علم تصوف، علم قضاء، حکمت و فیصلے، علم ریاضی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وساطت سے ملا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ علم و فضل، ایمانت، دیانت، زہد، تقوی، سب صفات جمیلہ آپ کی پہچان ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت سے علوم کے آپ بانی ہیں۔ علم کیسا بھی ہو، ظاہری باطنی آپ دونوں میں منفرد ممتاز مقام رکھتے تھے۔ صحابہ کرام میں آپ وہ واحد شخصیت ہیں جنہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مجھ سے جو چاہو پوچھو کا دعویٰ کیا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو باب شہر علم قرار دیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ بچوں میں سب سے پہلے محسن انسانیت کے دست مبارک پر مشرف با ایمان ہوئے۔ مکی زندگی کے نشیب و فراز میں آدم بدن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ہمراہ رہے۔ شب ہجرت بستر رسول ہو یا شب ابی طالب کی 2 سالہ رفاقت، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جلوت و خلوت کے ساتھی تھے۔ جب مہاجرین اور انسان میں بھائی چارہ قائم کیا گیا تو حضرت علی کو پیغمبر خدا نے دنیا اور آخرت میں اپنا بھائی قرار دیا۔ مدینہ شریف میں ہجرت فرمانے کے بعد جب غزوات کا سلسلہ شروع ہوا تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے تمام غزوات میں کارہائے نمایاں سر انجام دیے۔ سیدنا علی المرتضیٰ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس شورا کے رکن تھے۔ کوئی بھی سیاسی فقہی مسئلہ آپ کی رائے کے بغیر حل نہ کیا جاتا تھا۔ بہت سی جنگوں میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو اسلامی جھنڈا عطا فرمایا، سپہ سالار بنایا۔ جنگ خیبر میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو جھنڈا عطا فرمایا اور پیشگوئی فرمائی تھی کہ خیبر آپ ہی کے ہاتھ سے فتح ہوگا، اور خیبر کی فتح اللہ پاک نے آپ کے ہاتھ پر عطا کی۔ متعدد مورکوں میں داد شجاعت کے باعث شیر خدا کا لقب پایا۔ آپ عشرہ مبشرہ جیسے خوش نصیب صحابہ کرام میں شامل ہیں جن کو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا ہی میں جنت کی بشارت اور خوشخبری سے نوازا تھا۔ آپ بیت رضوان میں شریک تھے اور صلح حدیبیہ میں عہد و کتابت وحی کا شرف آپ کو حاصل ہوا۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد آپ کو غسل اور تجہیز و تکفین کی ساعت میں بھی آپ شریک تھے۔ غرض آغاز بعثت سے لے کر زندگی کے آخری لمحات تک آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے بازو بنے رہے۔ آپ کی بہادری کے کارنامے قوت بازو کی مثالیں مشہور و معروف ہیں۔ آپ نے بہادری کے ایسے کارنامے سر انجام دیے کہ تاریخ اسلام کے اندر آپ کا نام ہمیشہ درخشندہ تابندہ رہے گا۔ آپ نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے 586 احادیث مبارکہ روایت کی ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی اطاعت و شجاعت آپ کی فضیلت کے اہم باب ہیں، لیکن وہ فضیلت کی معراج پر اس وقت پہنچے جب شہنشاہ لولاک نے اپنی محبوب اور چہیتی صاحبزادی خاتون جنت شہزادی کونین حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح شیر خدا حضرت علی کرم اللہ وجہ سے کیا۔ سیدہ فاطمہ الزہرا کے بطن مبارک سے امام حسن و حسین اور بی بی زینب اور بی بی ام کلثوم پیدا ہوئے۔ اس طرح شیر خدا کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل کے سلسلے کا بانی ہونے کا شرف حاصل ہے۔ یہ ایسا اعزاز ہے جو کسی اور کو نصیب نہیں ہوا۔ امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت علی کرم اللہ وجہ خلافت کے منصب پر فائز ہوئے اور 3 کم 5 سال تخت خلافت پر متمکن رہ کر بتاریخ 21 رمضان مبارک میں عبد الرحمن بن ملجم خارجی کے ہاتھوں کوفہ میں شربت شہادت نوش کیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ کا مزار مبارک نجب اشرف عراق میں ہے۔ اللہ رب العزت آپ کی قبر انور پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے اور ان کے صدقے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، آمین۔ جتنے فضائل حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے لیے وارد ہوئے ہیں اتنی کسی اور کے لیے نہیں۔ غرض آپ کے فضائل کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا۔ آپ کے فضائل میں بہت سی احادیث مبارکہ وارد ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا علی ہے۔ علی کو مجھ سے وہ نسبت ہے جو ہارون کو موسیٰ علیہ السلام سے تھی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو علی کا دشمن ہے وہ میرا بھی دشمن ہے اور جو علی کا دوست ہے وہ میرا بھی دوست ہے۔ سامعین، حضرت علی کرم اللہ وجہ کی محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے
और तमाम सहाबा इकराम के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाहु खैर।